सबसे पहले पाकिस्तान, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। नाज़रीन, जैसे कि इस प्रोग्राम से जाहिर होता है कि हम यहाँ पे पूरा सच दिखाते हैं और साथ में दिखाते हैं, बताते हैं, तो हमारे पास इसके मुकम्मल दलाइल भी मौजूद होते हैं और साथ फुटेजेस भी मौजूद होती हैं जिसकी बेस पर ये प्रोग्राम जो है वो हम करते हैं। मुख्तलिफ महकमों पर डिपेंडेंट ये प्रोग्राम जिनकी कारकर्दगी और बेज़ाब्तगी रोज़ाना की बुनियाद पर हम आपको दिखा रहे हैं। आज हम बात करेंगे इसमें महकमा औकाफ पंजाब की। महकमा औकाफ पंजाब जो है, जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि तमाम जितने भी हमारे पास औलिया अल्लाह के दरबार मौजूद हैं पंजाब के अहाते में, उनकी हिफाजत की जाए और वहाँ पे आने वाले ज़ायरीन की खिदमत की जाए। ना सिर्फ ये सब कुछ किया जाए बल्कि औकाफ की जितनी ज़मीन है उसको कैसे इस्तेमाल करना है, कहाँ किस जगह पर जो है वो क्या अपनी खदमात सर अंजाम देनी है, वहाँ पर जो ओहदेदारान हैं उन्होंने अपने फ़राइज़ मनसबी कैसे सर अंजाम देने हैं, इन तमाम चीज़ों पर गौर व फिक्र किया जाता है। इस वक्त में पिछले कई सालों में जो है महकमा औकाफ में काम हुआ, लेकिन उस नौयत का नहीं हुआ। हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स आपको दिखाए जिसमें महकमा औकाफ पंजाब की बहुत सी बेज़ाब्तगियाँ भी यहाँ पे काबिल ज़िक्र रहीं। यहाँ पर जो है वो दरबार शरीफ अगर बात कर ली जाए लाहौर में, दाता दरबार लाहौर की, तो वहाँ से जो है वो ख़जाने का यानी कि ख़जानची जो वहाँ पर मौजूद रहे, उन्होंने वहाँ से पैसे चोरी करने के मामलात और ये सब चीज़ें भी जो है फुटेजेस हम आपको अपने प्रोग्राम में दिखाते रहे। लेकिन इस वक्त में हम ये देख रहे हैं कि सेक्रेटरी औकाफ जो हैं डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी साहब, उन्होंने बहुत ज़बरदस्त इम्प्लीमेंट्स करने शुरू कर दिए हैं। महकमा औकाफ पंजाब में बहुत अहम काम और बहुत आम ओहदेदारान को जो है वो तैनात किया गया है और साथ में जो है वो महसूलात ज़र में कमी और कोताही पर सख्त एक्शन लेने के हवाले से भी उनकी तरफ से बयानात जारी हुए हैं। साथ ही उन्होंने कह दिया है कि तमाम तर जितने औलिया अल्लाह के दरबार आलिया हैं उनकी हिफाजत जो है वो यकीनी बनाई जाए और वहाँ पर सिक्योरिटी के इंतजामात को सख्त किया जाए। आपको याद होगा कि मैंने एक प्रोग्राम किया था जिस पे मिनिस्टर जो है असफर अली नासिर साहब, मिनिस्टर औकाफ ने बाकायदा तौर पर एक्शन लिया था। वो मेरे प्रोग्राम में भी आए थे और उन्होंने जो है वो सिक्योरिटी को बेहतर बनाने के हवाले से मामलात भी देखे थे। आज बाकायदा तौर पे इस पर रिपोर्ट तैयार की गई है। महकमा औकाफ में बहुत सारी तब्दीलियाँ रोनुमा हुई हैं, बहुत अहम काम हुए हैं और ये सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी साहब की मरून मिन्नत है सारी चीज़ें, तो ये एक बेहतर काम है। हम देखते हैं कि कौन कौन से प्रोस्पेक्टिव्स पे काम हो रहा है और आगे मजीद जाकर जो है वो किस तरह से महकमा औकाफ पंजाब जो है वो काम करेगा। रिपोर्ट तैयार की है सलमान शाह ने। सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी की बेहतरीन हिकमत अमली और निगरानी के मुस्बत नताइज आना शुरू हो चुके हैं। सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने वक्त अमलाक की हिफाजत यकीनी बनाने की हिदायत जारी की है। महकमा औकाफ की माह अप्रैल 2023 की माहाना आमदन में गुज़िश्ता साल के माह अप्रैल 2022 के मुकाबले में 200% इजाफा हुआ है। सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने DPO कसूर तारिक अदीस संधू के हमरा दरबार हजरत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह कसूर से मुल्लिका प्रॉपर्टी पर कमर्शियल दुकानात का इफ्ताह करते हुए कहा कि औकाफ लीडरशिप, तामीर और तरक्की के अहदाफ के हसूल की तरफ गामजन है। महकमा औकाफ दरबारों की ताज़ीन और राइश के साथ रेवेन्यू के हसूल के लिए कमर्शियल प्रोजेक्ट पर खुसूसी तवज्जो दे रहा है। दरबार शरीफ से मुल्लिका तामीर शुदा कमर्शियल दुकानों से महकमे को गुडविल की मद में 1 करोड़ रुपए और किराया की सूरत में माहाना लाखों रुपए की आमदनी हासिल होगी। महकमा सनद और तिजारत और महकमा औकाफ व मजहबी अमूर के माबैन जामिया मस्जिद दरबार में मुआहदों पर दस्तखत की तकरीब का इनेकाद हुआ। मुआहदे पर सेक्रेटरी सनद व तिजारत एहसान भुट्टा और सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने दस्तखत किए। सूबाई वज़ीर औकाफ सैयद असफर अली नासिर तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। मुआहदे की रूह से दीनी मदारस के तुलबा को कंप्यूटर एप्लीकेशन, घरेलू अशिया की मरम्मत और अंग्रेजी जुबान की बोलचाल की तरबियत दी जाएगी। जैसे कि हम महकमा औकाफ पंजाब के हवाले से पहले भी अपने प्रोग्राम में ये तमाम चीज़ें दिखाए चुके हैं कि बहुत अच्छी बेहतरी के काम जो है वो हो रहे हैं, बहुत अच्छा हो रहा है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि सूरत हाल अब ये है कि बहुत सारे इम्प्लीमेंटेशंस हो रही हैं, एप्लीकेशंस इंट्रोड्यूस करवाई जा रही हैं, बच्चों के लिए जो है वो क्लासेस का अरेंज किया जा रहा है। तो स्टूडेंट्स के लिए जो ये क्लासेस अरेंज की जा रही हैं इसमें किस किस्म की इनको तरबियत दी जाएगी और दूसरे ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस हैं ये किस हद तक जो है वो लोगों के लिए उनको अकोमोडेट करेंगी? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नबीहा, जैसा आपने जिक्र किया, आपने मुझसे भी 2-3 सवालात पूछ लिए, मैं आपको बारी बारी इनका जवाब दूंगा। देखिए, सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि ज़ायरीन जो हैं उनके लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, क्योंकि इस वक्त पंजाब के अंदर जो 500 से ज़ायद मज़ारात हैं उन पर रोज़ाना की बुनियाद पे अगर मैं बात करूँ तो मेरे अंदाज़े से कि लाखों की तादाद में ज़ायरीन जो है वहाँ पे ज़ियारत के लिए आते हैं और वहाँ पे अपना वक्त गुजारते हैं। अच्छा, देखिए, एक सबसे बड़ी चीज़ जो है इन मज़ारात पर कि यहाँ पे मज़ारात के ऊपर ज़ायरीन को तमाम तर सहूलियात फराहम की जा रही हैं जी। उसमें ठंडा पीने का पानी जो कि इस वक्त बड़ी अशद ज़रूरत है वक्त की, आप देखिए कितनी गर्मी होती है,
ایک ظاہر ہے وہ اگر گرمی بلکہ فلٹریشن پلانٹس لگانے کی بھی تیاری کی جا رہی ہے نا. فلٹریشن پلانٹ دیکھیں بیبیا پاک دامن سلام اللہ علیہ دربار بیبیا پاک دامن سلام اللہ علیہ میں جو فلٹریشن پلانٹ ہے وہ لگا دیا گیا, اس کا اچھا لگا دیا گیا, بالکل ٹھیک ہے. اسی طرح محکمہ اوقاف کی یہ کاوش ہے کہ جو مخیر حضرات ہیں ان کے تعاون سے پورے پنجاب کے اندر یہ فلٹریشن پلانٹ ہیں وہ لگائے جائیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میں بات کروں اگر سیکیورٹی کی نبیہ تو بڑے بہترین انتظامات دیکھنے میں آ رہے ہیں. محکمہ اوقاف کے جو زیر انتظام مزارات ہیں وہاں پہ ایک تو فل پروف سیکیورٹی دی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. وہاں پہ ایک تو گارڈ آپ کو چیک کرتا ہے, پھر ایک پنجاب پولیس کا جوان ہوتا ہے وہ آپ کو چیکنگ کرتا ہے, پھر وہاں پہ کیمرہ جات لگے ہیں, پھر وہاں پہ واک تھرو گیٹ ہیں جو باقاعدہ فنکشنل ہیں. جب اس میں کوئی فرد گزرتا ہے تو اگر خدا نہ خاص کوئی ایسی چیز ہے تو فوراً اسے موقع پہ اسے پکڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ وہ آپ کو انڈیکیٹ کر دیتا ہے کہ اس فرد کے پاس کوئی ایسی غیر ممنوع چیز ہے, سوری. اچھا, پھر آپ نے سوال کیا تھا کہ یہ جو محکمہ صنعت و تجارت اور محکمہ اوقاف کے درمیان جو ایک معاہدہ طے پایا یہ کیا ہے. میں اس میں تھوڑا سا نبیہ آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہ ایک جو دینی مدارس کے اندر محکمہ اوقاف کے انتظام ہے ان بچوں کو ایک فنی تربیت دینے کے لیے یہ ایک جو معاہدہ ہے وہ طے پایا ہے. ٹھیک ہے. اس میں جو ٹیفٹا ایک ادارہ ہے محکمہ صنعت و تجارت کا ذیلی ادارہ ہے اس کا, وہ جو مدارس کے اندر جو بچے پڑھتے ہیں, جو داتا دربار کا جو مدرسہ ہے, ٹھیک ہے, وہاں پہ جو بچے پڑھتے ہیں ان بچوں کو فنی تربیت دیں گے. ایک تو ان کو انگلش کورسز کروائیں گے اور ساتھ نبیہ دیکھیں آج کا جو دور ہے یہ اگر آپ کے پاس تعلیم کے ساتھ فنی تعلیم بھی ہے نا, آپ کو کوئی ہنر آتا ہے صحیح, تو وہ سونے پہ سہاگا ہے. اسی طرح وہاں پر بچوں کو ایک تو تعلیمی تربیت دی جاتی ہے محکمہ اوقاف کے انتظام جو مزارات ہیں, اور اب وہاں پر بچوں کو جو گھریلو اشیاء ہیں وہ ٹھیک کرنا ریپیئر کرنا سکھائیں گے. ان کو وہاں پہ کمپیوٹر کورسز کروائے جائیں گے اور انگلش زبان سکھائی جائے گی. کیونکہ دین کے ساتھ دنیا داری بھی لازم بہت ضروری ہے, اور بچوں کے لیے مدرسے کے بچوں کے لیے انگلش سیکھنا ضروری ہے. جو فنی جو تعلیم بہت اچھی امپلیمنٹیشن ہے. جی بالکل, یہ بھی سیکٹری صنعت و تجارت اور یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. اوقاف ڈاکٹر طاہرہ بخاری ان دونوں جو سیکٹریز ہیں انہوں نے ایک معاہدے پہ دستخط کیے ہیں. ٹھیک ہے. یہ تقریب منعقد ہوئی تھی پچھلے ہفتے, اور اس تقریب کے مہمان خصوصی بیرسٹر سید اسفل علی ناصر تھے, اور یہ بڑا بہترین اقدام ہے نبیہ. اچھا, میں ذکر کروں میں تھوڑا سا کہ محکمہ اوقاف کی جو آمدن ہے اس میں کتنا اضافہ ہوا ہے. جو پچھلے ماہ اس ماہ اپریل جو ابھی گزرا ہے, اپریل کا مہینہ, اس کی جو آمدن تھی وہ اپریل 2022 کی ماہ اپریل کی آمدن سے 200 گنا زیادہ تھی. 200 گنا زیادہ, ویری گڈ, زبردست. تو یہ سیکٹری اوقاف کی جو ان کی بہترین حکمت عملی ہے وہ اس کو مانیٹرنگ کر رہے ہیں, ان کی سپرویژن, یہ اس کے نتائج ہیں. سر بات یہ ہے کہ میں ہمیشہ سے ایک بات کرتی ہوں کہ جب آپ پڑھے لکھے لوگوں کو چارج دیں گے اور پڑھا لکھا انسان آ کر جو ہے وہ کسی بھی چارج کو سنبھالے گا نا, تو وہ اپنی رسپانسبلٹی دوسرے انسان سے بہتر سمجھتا ہے جو صرف اور صرف جو ہے وہ اپنا ٹیگ لے کے آ جاتا ہے کہ میں سیکٹری ہوں. پہلے بھی بہت سیکٹری اوقاف آئے, انہوں نے اپنے اپنے طور پہ بہت سارے کام کیے, لیکن یہ امپلیمنٹیشنز جو پڑھے لکھے لوگوں والی ہیں یہ پہلے کبھی مجھے دیکھنے میں نہیں ملی ہیں. ایون کہ درباروں سے جو ہے وہ پیسے غائب ہونے کا واقعہ, یہ معاملات, عجیب و غریب چیزیں چلتی رہی. اب جو سلسلہ جو چل پڑا ہے اور جس طریقے سے یہ دینی مدارس کے بچوں کو انگلش سکھانے کے حوالے سے اپلیکیشنز لانچ کرنا اور ان کے لیے اسپیشل کلاسز کا ارینج کرنا, میں کہتی ہوں فینٹاسٹک جو ہے وہ ایک سٹیپ ہے, اور اس میں بہت کام کرنے کی آگے یہ بہت بڑا سٹیپ لے لیا ہے. اس میں جو محکمہ ہے اس کی کارکردگی بھی بہتری آ رہی ہے, اس کا ریونیو بھی بڑھ رہا ہے, مدارس میں بچے پڑھ رہے ہیں ان کا مستقبل بھی آپ دیکھیں اس ٹائم روشن نظر آ رہا ہے. جس طرح یہاں پہ وہ دین کی تعلیم بھی سیکھ رہے ہیں, ساتھ فنی تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں. پھر آپ یہ دیکھیں جو زائرین آ رہے ہیں نبیہ, ان کو بھی تمام تر سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. اچھا, جیسے میں نے نبیہ آپ کو ذکر کیا کہ اچھا دیکھیں ایک دم سے سب کچھ بہت بہتر بھی نہیں ہو جاتا, ہو سکتا ہے کہ چند ایک چیزیں ایسی ہوں جو ابھی بھی ٹھیک کرنے والی ہیں اور ان پہ معاملات پہ جو ہے وہ غور و فکر کر رہے ہوں, لیکن یک دم تو کچھ نہیں ہوتا. بٹ یہ ہے کہ جو بہت اچھے انیشیٹوز لیے گئے ہیں محکمہ اوقاف پنجاب کی طرف سے ان کو نگلیکٹ نہیں کیا جا سکتا. جہاں ہم کارکردگی دکھاتے ہیں, جہاں مطلب بے ضابطگی دکھاتے ہیں, وہاں کارکردگی کی بات بھی کرتے ہیں. اگر کوئی محکمہ اپنی اچھی کارکردگی کی بیس پہ اچھا زر مبادلہ
इकट्ठा करने में कामयाब हो जाता है, या हमारे जो है पाकिस्तान के लिए एक अच्छा स्टेप लेते हैं कि उसमें जो है हमारे अकाउंट्स में पैसे जाते हैं, तो ये बड़ी बेहतरीन चीज़ है। अच्छा नबिया, महकमा औकाफ तो बहुत कुछ कर सकता है। वक्त हमारे पास कम है, हाँ। और महकमा औकाफ की जो बेहतरीन कारकर्दगी आज तो आप बहुत ही डिटेल ले आए ना महकमा औकाफ की, वो थोड़ी डिटेल्स करके जो वो शेयर कर लें करूं, क्योंकि देखिए असल में फिगर्स होते हैं, मैंने इसलिए अपने सेलफोन पे फिगर्स मैं भी वही देख रही हूँ, मुझे बहुत सारी चीजें जो है वो नजर आ रही हैं। 50,000 1 लाख की गलती ना हो जाए। हाँ। अच्छा, इसमें यह है नबिया के डॉक्टर ताहिदा बुखारी कि उनकी बेहतरीन हिकमत अमली का एक और मैं आपको यहाँ पे एक रिजल्ट बता रहा हूँ कि जो ज़री पटा जात होते हैं ना, जो ज़मीनें जो ये ठेके पर देते हैं, वो पिछले साल का जो ज़र पटा था वो था 35,03,315 रुपए, और वो 35 लाख का जो ज़र पटा है इस साल वो 1,34,92,891 रुपए पर गया है। यानी महकमे को अच्छा। पिछले साल 35 लाख मसूल हुआ, इस साल उनको 1,34,00,000 मसूल हुआ है, जो कि 285% ज़ायद इजाफा है। तो नबी आप ये देखें कि ये तमाम चीज़ें तो जब तक सेक्रेटरी मतलब पर्सनल एफर्ट नहीं करता किसी भी महकमे के जो अफसरान होते हैं, तब तक ये चीज़ें हासिल नहीं होती। सर बात ये है कि जो एक्टिव है ना, जो काम कर रहा है, वो फील्ड में जाके जब तक खुद अपनी आंखों से देखेगा नहीं, वो इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएगा। और सेक्रेटरी औकाफ ने भी एक और बात की, उन्होंने कहा जी जो देखें असल में जो महकमा औकाफ है वक्फ राजी है, ठीक है, इनके पास जितनी भी राजी वक्फ है। और सेक्रेटरी औकाफ ने एक और बड़ा अच्छा इकदाम मुझे उनका बहुत बेहतरीन स्टेप लगा जी, उसमें उन्होंने ये कहा है कि जो महकमा औकाफ के ज़ेर इंतज़ाम अराजी हैं, वो दुकानें हैं, वो ज़मीनें हैं, कोई भी चीज़ है, उनको जब आपने नीलामी करनी है तो पहले ये तो नबिया के 10,000 में चीज़ चली गई, 5,000 में चली गई, उन्होंने कहा नहीं, अगर मार्केट के अंदर एक दुकान का माहाना किराया अगर 50,000 है ना, तो हम भी अपनी दुकान की नीलामी 50,000 में करेंगे। वेरी गुड। हम क्यों मतलब कम पैसों में करें? अपने खजानों को नुकसान पहुंचाएं? बिल्कुल, मुल्क के खजाने में पैसा आना चाहिए, बिल्कुल रेवेन्यू बढ़ेगा, सही बात है ये चीज। अच्छा, एक और बड़ी बेहतर चीज जो वज़ीर औकाफ बैरिस्टर सैयद असफर नासिर साहब ने गुज़िश्ता दिनों एक अहकाम जारी किए थे, उन्होंने कहा था कि जितने भी मज़ारात हैं, जब वहाँ पे कैश काउंटिंग होगी, उसके ऊपर जब कैश काउंट हो रहा होगा उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग करें। सही है। कैश बॉक्सेस हैं उनके ऊपर कैमरा लगाएं, और जब कैश काउंट हो रहा तो एक ज़िला इंतज़ामिया का फर्द साथ खड़ा होगा। ठीक है, ये भी बड़ा बेहतरीन दाम है। ठीक है। अच्छा, फिर मैं आपको नबी बताता हूँ कि सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिदा बुखारी ने चंद रोज कबल जो बाबा बुल्ले शाह दरबार कसूर में है, जो वहाँ पे मुल्का प्रॉपर्टीज है, उनका इफ्तिताह किया दुकानों का। अच्छा, उसे हुआ क्या है कि एक तो उनको गुडविल इकट्ठी हुई है करोड़ों में, और फिर माहाना लाखों रुपए किराया उनको वसूल होगा। सही। ये देखें, ये पर्सनल एफर्ट है सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिदा बुखारी की, जिससे अच्छा उन्होंने ये कहा है फिर कि बाबा बुल्ले शाह के हाथे में जो लाइब्रेरी है, लंगर खाना, वजू खाना है, उसकी देगर तरक्याती अमूर है ज़ायरीन के लिए, उसको भी फ़ौरन हल करने और इसकी फराहमी को यकीनी बनाने के लिए सेक्रेटरी औकाफ ने जो अहकाम जारी कर दिए, उसके बिल्कुल साथ ही बाबा शाह कमाल चिश्ती रहमतुल्लाह का मज़ार है, वहाँ पे भी तरक्याती कमर्शियल स्कीम और तोसी सहन, मुतबादिल सीढ़ियाँ, वाशरूम, वजू खाना, इनकी डेवलपमेंट के लिए भी महकमे को सेक्रेटरी औकाफ ने कहा है कि आप फ़ौरन फंड भी जारी कर दिया है, और कहा कि इसको फ़ौरन से पहले आप इस काम को मुकम्मल करें। ठीक है। अभी अब आप ही देखें कि तमाम चीज़ें जब एक किसी भी महकमे का मिनिस्टर सेक्रेटरी जब इसको पर्सनल लेके चलेगा, तो क्यों नहीं बेहतरी आएगी? देखिए, ये तमाम चीज़ें नबीहा मैं बल्कि अप्रिशिएट करता हूँ डॉक्टर ताहिदा बुखारी और वज़ीर औकाफ बैरिस्टर सैयद असफर अली नासिर साहब को कि उन्होंने इतनी बेहतरीन उन दोनों की आपस में। अच्छा, असफर अली नासिर साहब का जब भी नाम लो ना तो सैयद ऑटोमेटिकली आपके मुंह पर आ जाता है, ऐसे हो जाता है। बिल्कुल सही है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, एक चीज़ मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी सेक्रेटरी साहब से, और अपने प्रोग्राम के थ्रू रिक्वेस्ट करना चाहूँगी। बहुत अच्छे आपने काम किए, आपने जो रेवेन्यू जनरेट करने के हवाले से भी जो प्लानिंग्स की हैं वो भी बहुत अच्छी हैं, लेकिन मेरे साथ हमेशा से एक चीज़ चलती है और मेरे साथ ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं कि जो मैं शेयर कर लेती हूँ। वो प्रॉब्लम्स क्या हैं कि मुझे जो है वो कोई ना कोई चीज़ जो है वो आमद आ जाती है। एक चीज़ ज़रूर रखें कि जो हमारे दरबार आलिया हैं वहाँ पे अदब और एहतराम के तकाज़े के मुताबिक आने वाले ज़ायरीन को पहले समझाने या बताने या उनको दरबार आलिया तक ले जाने के लिए कोई ख़ास इंतज़ामात ज़रूर कीजिए। ख़ास तौर पे मैं बात कर रही हूँ बीबिया पाक दामन की।
بی بی پاک دامن جو ہیں وہ ان کے نام کے ساتھ پاک دامن لگتا ہے، جبکہ میں نے وہاں جب بھی وزٹ کیا، میں نے جب بھی وہاں پہ حاضری دی، بہت بڑے جو ہے وہ لوگ ہیں، یہ پنجتن پاک پیران پیر دستگیر انبیاء اولیاء کرام کے ہم غلام ہیں، لیکن جو ہے وہ اللہ سے جو ہے وہ توبہ کر کے بات کرتی ہوں کہ دیکھیے ادب کا تقاضا یہ ہے کہ مرد حضرات جا کے بی بی پاک دامن کے دربار کو ہاتھ نہ لگائیں. یہ سر میری آپ سے گزارش ہے کہ یہ جو ہے نا، یہ اس چیز کو مجھے نہیں پتا کہ مجھے یہ بات کہاں سے آئی اور میں اس ٹائم جو ہے وہ یہ بیٹھ کر بات کیوں کر رہی ہوں، مجھے نہیں اندازہ، لیکن میں یہ بات کر رہی ہوں تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ جس کے نام کے ساتھ پاک دامن لگتا ہے، جس نے اپنی عزت کو، جس ہستی نے اپنی عزت کو بچانے کے لیے زمین کھلی اور ان کو اس میں جو ہے وہ اپنی لپیٹ میں لے لیا، یہ بہت بڑی بات ہے. تو وہاں پر جا کر مرد حضرات کو ایسے دربار کو ہاتھ لگانا، اپنے جسم پہ لگانا، اور یہ ساری جو بدعت ہے یہ نہیں ہونی چاہیے. اس پر پلیز غور کریں. خواتین جائیں، وہ اپنی محبت پیار کا اظہار جو ہے خاتون ایک خاتون کے ساتھ جو ہے وہ کر سکتی ہے، لیکن ہاتھ آپ کے پتہ نہیں کیسے ہیں. پہلے لوگ جو ہے وہ وضو کریں، اس کے بعد دربار عالیہ پر جو ہے وہ جانے کی ان کو اجازت ہونی چاہیے. سر 2-3 یہ ادب کے مقام ہیں جن کو ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ میرے پروگرام کے تھرو آپ اس ادب کے مقام کو جب آن کریں گے تو اس سے ہمارے پیران پیر دستگیر انبیاء اولیاء کرام جن کے وہ مزارات ہیں، وہ جو ہے بس شاید یہ کہاں سے میسج آیا مجھے نہیں پتا، میں نے آپ کو دے دیا، مجھے امید ہے کہ آپ اس کو جو ہے وہ آن کریں گے. جی سلمان آپ بتائیے گا. جی نبیہ، جیسا کہ آپ نے ذکر کیا، بالکل ایسا ہونا چاہیے سر، ضروری ہے آپ کی سلمان، ضروری کچھ اگر آپ کے مائنڈ میں کوئی بھی چیزیں ہیں، آپ بالکل آپ سیکٹری بلکہ زیروکاب بیرسٹر سید اصفری ناصر، سیکٹری وقار ڈاکٹر طاہر رضا بخاری، آپ ان کو آپ بتا سکتے ہیں. اور آپ یقین بلیو کریں نبیہ کہ میں نے جتنے بھی کوئی ایشوز تھے میں نے منسٹر صاحب یا سیکٹری اوقاف سے میں نے جب ڈسکس کیے ہیں تو ان پہ امپلیمنٹ ہوا ہے اور بہتری آئی ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے نبیہ، میں دیکھیں سر دیکھیں نا جو خواتین دربار ہے نا، مطلب دیکھیے ہمارے پاس 1-2 ہی جو ہے دربار عالیہ موجود ہے، جس میں جو ہے وہ ہماری رابعہ بصری قلندر کا دربار ہے، پھر دربار وہ ایک الگ ہو جاتا ہے. پنجاب میں اگر ہم دیکھیں تو بی بی پاک دامن سب سے بڑا دربار جو ہے وہ خاتون کا ایک دربار ہے، جہاں پہ جا کے مردوں کو اس طرح ہاتھ نہیں لگانا چاہیے. دربار عالیہ کو یہ ادب کا تقاضا نہیں ہے. جنہوں نے اپنے پاک دامن ہونے کا ہمیں درس دیا ہے، جن سے ہمیں یہ میسج ملا ہے، ہمیں ان کی پاک دامنی کو جو ہے وہ برقرار رکھتے ہوئے ادب کے تقاضے میں رہنا چاہیے. یہ مردوں کو سمجھنی چاہیے بات، لیکن اگر نہیں سمجھ رہے تو آپ وہاں پر اس چیز کو لکھ کے لگائیں، آن کریں، وہاں پہ باقاعدہ طور پہ لوگ کھڑے کریں جو اس چیز کو انہیں فوری طور پر منع کریں کہ ایسا نہیں کیا جانا چاہیے. دعا کا طریقہ کار کیا ہوگا سر، یہ سمجھایا جائے، کوئی وہاں پر جو ہے وہ درس و تدریس کا اہتمام کیا جائے. دربار پہ جس کا کوئی نہیں ہے، جس کے پاس کوئی جگہ نہیں ہے رہنے کی، وہ دربار پر آ کر بیٹھ جاتا ہے. وہاں لنگر چلتے ہیں، جن کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے وہ درباروں پر آ کر جو ہے وہ کھانا کھا کر وہاں سے جاتے ہیں. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ دن رات جو ہے وہ پیر دستگیر انبیاء اولیاء کرام کا، یہ اولیاء اللہ کا دسترخوان سجا ہوا ہے. وہاں پہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ اس کے اوپر تعینات کیا گیا ہے کہ آپ رسپانسبل ہیں کہ آپ وہاں پر تمام تر جو ہے وہ معاملات اور حالات کو جو ہے وہ مد نظر رکھے. انسان اللہ تک پہنچنے کا راستہ یہی اولیاء اللہ ہیں، بے شک اس کے بعد کچھ نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ مد نظر رکھیے. باقی آپ لوگ جو کام کر رہے ہیں ویل ہے، بہت اچھا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں اور جو ہے وہ بہتری دے. جی سلمان کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی بالکل نبیہ، جیسا آپ نے ذکر کیا. اچھا میں تھوڑا سا دوبارہ ذرا زائرین کی صورت کی طرف آنا چاہوں گا، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نبیہ کہ مزارات بالکل ان کا بڑا کردار ہوتا ہے. یہ دیکھیں جو زائرین ہوتی ہیں یہی آ کے وہاں پہ نذرانہ ڈالتے ہیں، اور اس نذرانے سے جو مختلف پروجیکٹس ہوتے ہیں وہ اس میں کام آتا ہے وہ نذرانہ، اور عقیدت کے ساتھ وہ کرتے ہیں. بالکل ایسے تمام چیزیں نا. اس میں نبیہ میں ایک اور ذکر کروں گا کہ محکمہ اوقاف کے زیر انتظام جو مزارات ہیں وہاں پہ لنگر کا بڑا بہترین نظام ہوتا ہے. اس کو مزید بہتر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں بذات خود نبی ہے جب بھی داتا دربار حاضری کے لیے جاتا ہوں تو بڑا بہترین. اچھا وہاں پہ ایک چیز نبی ہے کہ جو لنگر ایک وہاں پہ عام غریب ہو امیر ہو کوئی بھی شہری جو وہاں پہ ظاہر آتا ہے اس کو دیا جا رہا ہے، وہی ہمیں دیا جاتا ہے لنگر. مطلب وہاں پہ اس طرح نہیں ہے کہ بہتر لنگر کسی بڑے آفیسر کو دے دیا جاتا ہے اور جو تھوڑی لو کوالٹی کا نہیں، بالکل ایسا نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. ان تمام چیزوں میں بڑی دیکھ بھال کی جا رہی ہے. پھر جو پارکنگ سٹینڈ ہیں ان پہ باقاعدہ وہاں پہ بورڈ لگا دیے گئے کہ جی آپ نے اس پارکنگ کی فیس زیادہ ادا نہیں کرنا. پھر باقاعدہ وہاں پہ اسپیکر لگے ہوئے ہیں جس میں بتایا جاتا ہے کہ جو پاپوش ہے حفاظت پاپوش کی فیس اتنی ہے، اس سے زیادہ آپ نے ادا نہیں کرنی. اچھا ابھی بھی ہمیں جو ہے وہ کچھ شکایتیں موصول ہو رہی تھی کہ جو ہے دربار کے آتے میں جو پارکنگ ایریا ہے، جو پارکنگ کے لیے وہاں پر جو ہے زائد
फीस वसूल की जा रही है, इस बात पे किस हद तक कंट्रोल हासिल कर लिया गया? काफ़ी कंट्रोल है। देखें, मैंने जैसे कि जिक्र किया कि बाकायदा वहाँ पे बोर्ड्स लगे हुए हैं। इसकी बात खत्म होती ऐसा इशू है कि हम इसको उजागर भी करेंगे। मैं लाजमी वज़ीर औक़ाफ़ और सेक्रेटरी औक़ाफ़ के हम इल्म में लेकर आएंगे अगर हमें वहाँ पे कोई ऐसी इत्तला मौसूल, लेकिन फ़िलहाल वहाँ पे बेहतर है। और एक बड़ी जो काविश है वज़ीर औक़ाफ़ बैरिस्टर सैयद असफ़र अली नासिर साहब की कि वज़ीर पंजाब से उन्होंने रिक्वेस्ट करके जो एक बेसमेंट थी दरबारी कार पार्किंग को ओपन करवा दिया है, जिससे जो अब सैकड़ों ज़ायरीन हैं वो अपनी कार वहाँ पे पार्क रोज़ाना की बुनियाद पे, बल्कि मैं कहूँ हज़ारों ज़ायरीन वहाँ पे अपनी कार पार्क करते जाके, और बड़ा बेहतरीन निज़ाम उन्होंने बनाया है। ठीक है सलमान, बहुत शुक्रिया आपका कि हमने महकमा औकाफ पंजाब की जो कारगी की आज रिपोर्ट आपके सामने पेश की, जिस तरीके से नए प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह किया जा रहा है महकमा औकाफ की तरफ से, जिस तरह मज़ीद जो है वो कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए जो है वो सेक्रेटरी औकाफ दिन रात कोशिशें कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, और वज़ीर औकाफ जो है वो इसके लिए इम्प्लीमेंटेशंस करने के लिए हमेशा आगे आगे रहते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है। हमें आने वाले वक्त में मज़ीद और बेहतरी नज़र आएगी। इसी के साथ मैं ब्रेक लूँगी, ब्रेक के फौरी बाद वापस यहीं पर आपको ज्वाइन करती हूँ एक और अहम और ख़ास मौजू के साथ। मेरे साथ रहिएगा।